अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है सो मुहर्रम का महीना 10 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसें हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की दावत के बारे में। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम जवान हुए तो अल्लाह ताला ने आपको नबूवत से नवाजा और 30 सहीफ़े नाजिल फरमाई। सहीफ़े का तो जैसा हमने को कुरान कैसा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीन की, सहीफ़े का तो वो दिना में छोटे छोटे वह्यां के नाद वैसे 30 सहीफ़े नाजिल फरमाई हिदायत के वास्ते। नबूवत मिलते ही आपने दावत और तबलीग का काम शुरू कर दिया। मुसलसल दावत देने के बावजूद थोड़े से लोगों ने ईमान कबूल किया और अक्सर लोग झुटलाने और सताने में लगे रहे। जब लोगों का जुल्म और सितम हद से बढ़ गया तो वो अल्लाह ताला के हुक्म से अहले ईमान को लेकर बाबुल से मिस्र चले गए और दरियाए नील के किनारे आबाद हो गए और आखिरी वक्त तक लोगों के दरमियान उन्हीं की ज़बान में अल्लाह का पैगाम और दीनी दावत का फरीज़ा अंजाम देते रहे। उनकी शरीयत और दावत का खुलासा ये था कि तौहीद पर ईमान लाओ, आखिरत की नजात के लिए अच्छे अमल करो, तमाम कामों में अदल व इंसाफ करो, अय्याम 20 का तो हर महीने के 13, 14, 15 तारीख के रोज़े रखो, ज़कात अदा करो, नशे की चीज़ों से परहेज़ करो, शरीयत के मुताबिक अल्लाह की इबादत करो वग़ैरह। वो आखिरी वक्त तक लोगों को दीन की दावत और अच्छे कामों की नसीहत करते हुए 365 साल की उम्र में अपने खलीक़ हकीकी के दरबार में पहुंच गए तो अल्लाह के पास। दोमा क़िस्सा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में तो एक चमत्कार के बारे में। अबू जहल पर खौफ। एक मर्तबा अबू जहल ने लात और उज़्ज़ा की कसम खाकर कहा कि अगर मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़मीन पर सजदा करते हुए कभी देख लिया तो अपने पैरों से नऊज़ बिल्लाह उसकी गर्दन रोंद डालूँगा। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि एक रोज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे कि अबू जहल अपना इरादा पूरी करने के गरज से आगे बढ़ा, फिर अचानक उल्टे पांव वापस आ गया, जैसे हाथों से कोई चीज़ रोक रहा हो। लोगों ने उससे माजरा पूछा तो उसने कहा, मैंने अपने और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान दहकती हुई आग की खंदक देखी और बड़ा खौफनाक मंजर और पार देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर अबू जहल मेरे करीब आ जाता तो फरिश्ते उसके टुकड़े टुकड़े करके ले जाते। सही मुस्लिम हदीस 7243 अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। 3वां क़िस्सा एक फ़र्ज़ के बारे में, पर्दा करना फ़र्ज़ है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ औरतों तुम अपने घरों में ठहरी रहा करो और दौरे जाहिलियत की तरह बेपर्दा मत फिरो। सूरह अहज़ाब में इस पर 3 आयत में है सो।
اس میں کیا خلاصہ کرتے ہیں تو تمام مسلمان عورتوں کے لیے ضروری ہے کہ جب کسی سخت ضرورت کے تحت گھر سے نکلے تو اچھی طرح پردے کا خیال رکھتے ہوئے باہر جائیں، کیونکہ پردہ کرنا تمام عورتوں پر فرض ہے۔ 4واں قصہ ایک سنت کے بارے میں۔ نماز کے بعد یہ دعا پڑھیں۔ کوسی وہ دعا دیکھیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ، میں تم کو وصیت کرتا ہوں کہ کسی نماز کے بعد اس دعا کو نہ چھوڑنا۔ وہ دعا کو اللہم اعنی علی ذکریک و شکریک و حسن عبادتک۔ ترجمہ، اے اللہ، اپنا ذکر اور شکر کرنے اور اچھے طریقے سے عبادت کرنے پر میری مدد فرما۔ ابو داؤد 1522 معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں۔ نماز چاشت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص چاشت کی 2 رکعتوں کی پابندی کرتا ہے اس کے گناہوں کی مغفرت کر دی جاتی ہے، چاہے وہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہو۔ ترمذی حدیث 476 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں۔ کفر اور شرک کا نتیجہ جہنم ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو بھی اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرائے گا اس پر اللہ تعالیٰ نے جنت حرام کر دی ہے اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہے۔ سورہ مائدہ میں 70 پر 2 آیات میں ہے سب آتی ہے، شرک کے بارے میں، کفر کے بارے میں۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں۔ دنیا کی چیزیں ختم ہونے والی ہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو کچھ تمہارے پاس دنیا میں ہے وہ ایک دن ختم ہو جائے گا، اور جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے وہ ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ سورہ نحل میں 9 پر 6 آیات میں ہے سو۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں۔ دوزخ کی گرمی اور بدبو کی شدت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر جہنم سے آگ کا ایک ڈول زمین کے درمیان رکھ دیا جائے تو یہ مشرق اور مغرب کے درمیان کی تمام چیزوں کو اپنی بدبو اور سخت گرمی سے دکھی کر دے، اور جہنم کے انگارے میں سے ایک شرارہ ایک چنگاری مشرق میں موجود ہو تو اس کی گرمی مغرب میں رہنے والے کو جا پہنچے گی۔ طبرانی اوسط 3681 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج۔ خارش کا علاج۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عبد الرحمن بن عوف اور زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کو خارش کی بنا پر ریشمی کپڑے پہننے کی خصوصی اجازت مرحمت فرمائی۔ صحیح مسلم حدیث 5552 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اس میں کیا بولتے ہیں گا تو عام حالت میں مردوں کے لیے ریشمی کپڑوں کی اجازت نہیں ہے، لیکن سخت ضرورت کی وجہ سے اگر ماہر دیندار ڈاکٹر مشورہ دے تو پہننے کی گنجائش ہے۔ 10واں قصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں۔ پابندی سے ذکر اور تلاوت کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کو نصیحت فرمائی کہ قرآن کریم کی تلاوت اور اللہ کا ذکر کا اہتمام کیا کرو، اس عمل سے آسمانوں میں تمہارا ذکر ہوگا اور یہ عمل زمین میں تمہارے لیے ہدایت کا نور ہوگا۔ شعب الایمان 4942
ابو ذر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 10 محرم کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل 11 محرم کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔